अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका तबीब हकीम लियाकत अली खिची अपने चैनल तिब की दुनिया मुफरद अज़ा के साथ। और आज आपके लिए जो टॉपिक लाए हैं वो जिनसी अमराज से ज़कावत हिस्स के मुतालिक है। दोस्तों, ये अहद हाजिर का एक नफसियाती जिनसी मसला है जिसमें बहुत सारे नौजवान गिरफ़्तार हैं और इसके मुतालिक बहुत ज़्यादा जो है वो सवालात पूछे जाते हैं, रहनुमाई तलब की जाती है। तो आज इसके ऊपर हमने मुकम्मल वीडियो बनाने का इरादा किया है। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटे के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ज़कावत हिस्स की तारीफ़ कर लेते हैं कि ज़कावत हिस्स है क्या। दोस्तों, हिस्स जो है वो सब जानते हैं कि क्या चीज़ है, यानी महसूसात, कोई चीज़ महसूस करना। तो ज़कावत हिस्स का जो लफ्ज़ी मानी है वो है एहसासात की तेज़ी। ठीक है, एहसासात की तेज़ी। और ये लफ्ज़ जो है ये यानी ज़कावत हिस्स जो है ये जिनसी निज़ाम की तेज़ी के लिए बोला जाता है। जिनसी निज़ाम में तेज़ी या जिनसी निज़ाम की तेज़ी के लिए बोला जाता है। ठीक है, तो ज़कावत हिस्स की अगर हम तारीफ़ करें तो वो ये बनती है कि ज़कावत हिस्स के मानी एहसासात की तेज़ी के हैं और इस्तिलाह तिब में ये लफ्ज़ जिनसी तहरीक की गैर तबाई तेज़ी के लिए बोला जाता है। अब हम आपको इसकी माहियत से आगाह करते हैं। दोस्तों, कानून मुफरद आज़ाद जो है वो 3 हयाती अज़ाए रईसा पर काम करता है। ठीक है, 3 हयाती अज़ाए रईसा, दिमाग, ठीक है, इसका काम जो है वो एहसासात है, क्या है, क्यों है, कैसे है। ठीक है, और दिल जो है इसका काम जो है वो हरकत का है, दिल या उज़लात। ठीक है, और जिगर जो है वो इसका काम जो है वो तहलील है, यानी वो चाहे ग़िज़ा में तहलील हो या मनी के अमल में या फासिद मादूम का अखराज हो। ठीक है, तो अब ये हम देखेंगे कि दिमाग जो है इसका काम एहसासात करना है। तो जिनसी अमल में दिमाग का जो काम है वो जमा का एहसास पैदा करना है। जिनसी अमल में दिमाग का काम जमा का एहसास पैदा करना है, हम बिस्तरी का ख्याल पैदा करना है। अब अगर दिमाग का ये जो फेल है एहसास, ये अगर तेज हो जाए, ठीक है, तो जिनसी अमल में इसको ज़कावत हिस्स कहा जाएगा। ठीक है, यानी इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब ये होगा कि हर वक्त ज़रा सी कोई चीज़, यानी कोई खूबसूरत ख़याल देखा, जिनसी ख़याल आया, किसी जिनसे मुखालिफ से बात की, तो सारा जिनसी निज़ाम जो है वो एक्टिव हो गया, वो काम करने लग गया और थोड़ी ही देर बाद जो है वो मनी की थोड़ी सी मिकदार या कतरे निकल के जो है वो कपड़े ख़राब हो गए, तो ये उस मानू में मुराद लिया जाएगा। अब हम इसकी आपको माहियत मर्ज़ बताते हैं कि इसकी माहियत क्या है। ठीक है, यानी ज़कावत हिस्स की।
दोस्तों, ज़कावत हिस्स में जिनसी आज़ा के एहसासात यानी हिस्स बढ़ जाते हैं। हिस्स से शहवत जो है वो बार बार आती रहती है और साथ ही लेसदार मादा जो है वो खारिज हो जाता है। बाज़ मुआलिज और अक्सर अवाम मादा के इस अखराज को हरारत यानी गर्मी की ज़्यादती ख्याल करते हैं, लेकिन ये ख्याल यकसर गलत है। कानून मुफरद अज़ा जिनसी अमराज के हवाले से एक वाज़े कानून और असूल पेश करता है। कानून मुफरद अज़ा बयान करता है कि आसाब जो हैं ये एहसासात के मराकज़ हैं, जैसा कि हमने आपको पहले भी कहा। और उज़लात जो हैं वो जिनसी अमल में उज़लात जो हैं वो इंतशार, सख्ती और हरकत के ज़िम्मेदार हैं। और गुदत जो हैं ये मनी की तकमील करते हैं, अब अगर किसी वजह से एहसासात गैर तबाई तौर पर तेज़ हो जाएं तो उज़लात में इंतशार व सख्ती भी गैर तबाई तौर पर होने लगती है और गुदद से रतूबात का अखराज भी गैर तबाई हो जाता है। इस कैफियत का नाम ही ज़कावत हिस्स है। तो इस चीज़ को अब हम मज़ीद जो है वो आगे बढ़ाते हैं अपने टॉपिक को। तो इस हकीकत को ज़हन नशीन कर लें कि आसाब में जब तहरीक पैदा होती है तो गुदद से रतूबात का अखराज शुरू हो जाता है, और जब उज़लात में तहरीक होती है तो रतूबात के अखराज में बंदिश आ जाती है। ये था रतूबात के अखराज और बंदिश का असूल। इस सारी बहस से ये मालूम हुआ कि ज़कावत हिस्स आसाबी यानी दिमागी तहरीक का मर्ज है और आसाब की मशीनी यानी असाबी उज़लाती। अब इस तहरीक का ज़्यादा असर जिनसी अज़ा के आसाब पर होता है। ये ज़कावत हिस्स की हकीकी सूरत है। इस तरह ये मर्ज़ गैर हकीकी तौर पर गुदी तहरीक ख़ुसूसन गुदी असाबी में भी ज़ाहिर हुआ करता है। जब गुदूद नाकला गैर तबाई तौर पर तेज़ होकर रतूबात गिराते रहते हैं, ऐसी हालत में भी इसका असर जो है वो जिनसी आज़ा पर ज़रूर पड़ता है और आसाब जो हैं वो मुसलसल गुदद की मशीनी तहरीक की वजह से मुतासर होते रहते हैं और रतूबात गिराते रहते हैं। ऐसी हालत में भी इसका असर जिनसी अज़ा पर होता है, जिसकी वजह से किसी जिनसी ख्याल के आते ही मनी की थैलियाँ और इनके गुदद लेसदार मवाद का अखराज कर देते हैं, जो कि सोज़िश गुदद का नतीजा है, जिसे ज़कावत हिस्स गैर तबाई का नाम दिया जाता है। याद रहे कि हर दो ज़कावत हिस्स का इलाज जो है वो अलग अलग है। अब हम आपको ज़कावत हिस्स की जो अहम अलामात हैं कि इससे क्या नुकसानात हो सकते हैं, यानी अलामात और इसके नुकसानात से आपको आगाह करते हैं। दोस्तों, जिनसी एहसासात बहुत ज़्यादा इसमें बढ़ जाते हैं। ज़रा सा जिनसी ख़याल के आते ही पहलवान जो है वो कुश्ती लड़ने से पहले ही जो है वो हिम्मत हार जाता है और कपड़े की रगड़ से ही लेसदार मादे का अखराज होकर अंजाल हो जाता है। जिनसी अज़ा की क़ुव्वत मास्का बेहद कमज़ोर हो जाती है। मरीज़ की ज़हनी सलाहियतें आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर होती चली जाती हैं और भूलने का आर्ज़ा लाहक हो जाता है। हाथ पाँव काँपने लगते हैं, मर्दाना कमज़ोरी लाहक हो जाती है, आम सेहत शदीद मुतासर होती है। मरीज़ को गुस्सा बहुत आता है और वो चिड़चिड़ा हो जाता है, हर वक्त परेशान रहता है और तन्हाई पसंद हो जाता है। एहसास कमतरी बढ़ जाती है, औरत से नफ़रत हो जाती है, दिल बेहद कमज़ोर हो जाता है, भूख ख़त्म हो जाती है, ब्लड प्रेशर कभी हाई और कभी लो हो जाता है, बाल सफ़ेद होने लगते हैं, तब खीर मैदा जो है वो शिद्दत इख्तियार कर लेती है। तो दोस्तों, अब हम आपको इसका असूल इलाज बताते हैं, लेकिन असूल इलाज से पहले एक छोटी सी जो है वो नोट जो है उसको आप पढ़ लें। दोस्तों, मौजूदा दौर टेक्नोलॉजी का दौर है
موبائل کا استعمال عام ہے، ایسے حالات میں اکثر نوجوان سوال کرتے ہیں کہ منگیتر یا بیوی سے فون پر بات کریں تو قطرے آ جاتے ہیں، اس کا کوئی حل بتائیں۔ ایک بات یاد رکھیں کہ جنسی تحریکات غیر شعوری ہوتی ہیں اور انسان کا ان پر کوئی کنٹرول نہیں ہوتا۔ اسی وجہ سے ہی انسان کو جنسی درندہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب اس پر جنس کا غلبہ ہوتا ہے تو وہ کچھ نہیں دیکھتا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ کچھ ایسے بد فطرت لوگ جو ہے وہ 2-2 3-3 سال کی بچوں کو اپنی جنسی ہوس کا نشانہ بنا دیتے ہیں۔ لیکن جنسی فعل کرنے سے چونکہ صورت میں ادا نہیں ہو پاتا، موبائل پر جنس سے مخالف سے جب بات کی جاتی ہے تو جنسی تحریکات کا آغاز ہو جاتا ہے، لیکن جنسی فعل چونکہ ادا نہیں ہو پاتا، لیکن مزی کا اخراج ضرور ہوتا ہے۔ مزی وہ لطیف رطوبت ہے جو جذبہ مباشرت کے وقت اس لیے پیدا ہوتی ہے تاکہ منی کے اخراج سے پہلے پیشاب کی نالی تر رہے اور منی پھسل کر پوری قوت کے ساتھ اخراج پا جائے اور پیشاب کی نالی منی کی رگڑ سے محفوظ رہے۔ اب اس کا علاج جو ہے وہ ادویات نہیں ہے بلکہ اس عمل سے بچنا ہے۔ اگر ذکاوت حس کو مزید نقصانات ذکاوت حس کے دیکھے جائیں تو مریض نفسیاتی طور پر شدید متاثر ہوتا ہے، چڑچڑا ہو جاتا ہے، عورت سے نفرت ہو جاتی ہے، احساس کمتری ہو جاتی ہے اور اس کی خانگی زندگی شدید ترین متاثر ہوتی ہے، کیونکہ ذکاوت حس اگر مسلسل کچھ عرصے تک قائم رہے تو شادی کے بعد پھر جنسی عمل بھی شدید متاثر ہو جاتا ہے۔ تو اب ہم آپ کو اس کے علاج کی طرف لے کر جاتے ہیں۔ دوستو، بہت دکھ ہوتا ہے جب طبی اس کو دیکھا جاتا ہے کہ اس میں ایک تو یہ مرض ذکاوت حس کا ہے، اعصابی سوزش کا ہے، لیکن بدقسمتی سے حکماء اس میں کافور استعمال کروا رہے ہیں، پوٹاشیم برومائڈ استعمال کروا رہے ہیں، اور جو ہے دھنیا اور شیشم پتہ نہیں کیا کچھ استعمال کروا دیتے ہیں جو کہ انتہائی شدید ترین اعصابی ہیں، جس کی وجہ سے ایسے لوگ بیچارے نامرد ہو جاتے ہیں اور ساری زندگی جو ہے وہ ایسے طبیبوں کو بد دعائیں دیتے رہتے ہیں۔ تو خدارا اطباء سے بھی میری گزارش ہے کہ وہ اس مرض کی ماہیت کو سمجھیں اور مخلوق خدا کی خدمت کریں، نہ کہ ان کی بد دعاؤں کا سبب کریں۔ تو دوستو، یہ مرض چونکہ 2 صورتوں میں آیا، زیادہ تر یہ اعصابی مرض ہے، اعصابی عضلاتی، اور بہت کم غدی اعصابی، ٹھیک ہے۔ تو اس میں سب سے پہلے ہم اعصابی عضلاتی کا آپ کو علاج بتائیں گے۔ سب سے پہلے تو آپ اعصابی عضلاتی غذائیں بند کر دیں، کاربوہائیڈریٹس والی غذائیں بند کر دیں، وہ غذائیں استعمال کروائیں جو ترش، تیزابی اور پروٹین کی حامل ہیں۔ تو یہ ایک سادہ سا نسخہ ہے جو آپ بنا لیں اور یہ ذکاوت حس کے لیے بہت ہی مفید ہوگا۔ تو اگر تو آپ کو ذکاوت حس اعصابی عضلاتی ہے تو اس کی جو ہے چند علامتیں جو ہیں وہ آپ دیکھ لیں کہ پیشاب جو ہے وہ سفید اور مقدار میں زیادہ آئے گا، ٹھیک ہے۔ تبخیر معدہ ہوگا، بلڈ پریشر جو ہے وہ لو ہوگا اور بھوک نہیں لگے گی، ٹھیک ہے۔ یہ اس کی چند علامات ہیں۔ اگر یہ علامات ہیں تو آپ درج ذیل نسخہ استعمال کریں۔ 2 چیزیں لے لیں، مغز کرنجوا، ٹھیک ہے، بازار سے مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور دوسری چیز آپ نے لینی ہے حلیلہ سیاہ بریاں، ٹھیک ہے۔ حلیلہ سیاہ لے کر اس کو بریاں کر لیں، یہ ہم وزن لے لیں، ٹھیک ہے۔ اور 2 رتی جو ہے یہ دن میں 3 بار ترش لسی کے ساتھ، تو کچھ ہی عرصے کے بعد انشاءاللہ 1 مہینہ 1.5 مہینے تک اس کو استعمال کریں تو یہ ذکاوت حس دور ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب یہ
ذکاوت حس ہم نے پڑھ لی، تو اب ہم غدی اعصابی ذکاوت حس کا جو ہے وہ پڑھتے ہیں۔ تو اس میں اس کی علامات پہلے دیکھ لیں۔ اس میں پیشاب جو ہے وہ جلن کے ساتھ، پیشاب جلن کے ساتھ آئے گا اور قطرہ قطرہ آئے گا، یعنی کھل کے نہیں آئے گا۔ بلڈ پریشر ہائی ہوگا اور چکر آئیں گے، غصہ جو ہے وہ بہت آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس کی علامات ہیں۔ اب اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، اس میں بھی آپ نے جو بھی گرم غذائیں ہیں ان کو بند کر دیں، صفراوی غذائیں بند کر دیں اور ان کی جگہ کاربوہائیڈریٹس والی غذائیں استعمال کروائیں، ٹھیک ہے۔ علاج کے طور پر آپ نے 2 چیزیں لینی ہیں، ایک تو ہے اسرول، یہ 2 حصہ لینا ہے یعنی 2 تولہ، اور دوسری چیز ہے کالی مرچ، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے لینا ہے 1 حصہ یا 1 تولہ، یعنی یہ 2 تولہ ہے، 2 حصہ تو یہ 1 تولہ۔ سفوف کر لیں اور 2 رتی جو ہے یہ دودھ کے ساتھ دن میں 3 بار استعمال کریں، تو یہ ذکاوت حس دور ہو جائے گی اور اس سے پیدا شدہ جو صورت انزال ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو یہ بنیادی طور پر ذکاوت حس ہے۔ اس لیے آپ اگر جن سے مخالف سے فون پہ بات کریں گے اور پھر اس میں صاف ظاہر ہے کہ احساسات کا ہی کام ہے، کیونکہ فون پہ آپ کا لائف پارٹنر یا آپ کی منگیتر آپ کے پاس نہیں ہے، تو یہ سارا دماغ کا کام ہے، احساسات کا کام ہے، تو اس میں صاف ظاہر ہے کہ آپ کے احساسات تیز ہو جائیں گے، تو ذکاوت حس کا ہونا لازمی بات ہے۔ اب آپ یہ بھی کہیں کہ جی کہ فون پہ بات بھی ہوتی رہے اور کوئی ایسا طریقہ بھی ہو جائے جی کہ ذکاوت حس بھی نہ ہو، تو انسانی جسم آپ کے اپنے تابع نہیں ہے، اور انسانی جسم کی اپنی ایک کیمسٹری ہے، اپنا ایک نظام ہے، تو اس کا یہ دوائی کے طور پہ کوئی ایسا حل نہیں ہے، بلکہ اس کا مستقل حل جو ہے اس عمل سے بچنا ہے۔